सूरत यहाँ चल रही है अहज़ाब। तो 22वें पारे के बिल्कुल शुरू में अल्लाह तबारक व तआला ने अज़वाजे मुतहरात से खिताब किया है और सारी उम्मत की ख़वातीन को समझाया है। खास मकाम में समझने वाला अल्लाह करीम ने बिल्कुल शुरू में कहा कि ए महबूब अलैहिस्सलाम की बीवियों, आपका मकाम लोगों में से जरा इम्तियाजी है, सो तकवा इख्तियार करो। गैर महरम मर्दों के साथ नरम लहजे में बात ना करो। नरम लहजे में गैर महरम के साथ बात, बस अपने काम की बात करो और वो भी इस तरह बात करो जिस तरह बेरुखी से होती है। औरतें नरम लहजों के साथ गैर महरमों के साथ गुफ्तगू न करो। और फिर इरशाद फरमाया जा रहा है कि जरूरत के मुताबिक बात करो, ज्यादा बात भी ना करो। अपने घरों में रहो और जमाना जहलियत की तरह ज़ेबो ज़ीनत की नुमाइश ना करो। नमाज और ज़कात, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत पर कारबंद रहो, और जो ऐसा करेंगी तो उनको दोहरा अजर मिलेगा और उनके लिए आखिरत में इज्जत की रोजी का मकाम है, रोजी का एहतमाम है। इसी मकाम पर अल्लाह करीम ने फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम ततहीरा। फरमाया अल्लाह तो यही चाहता है ए नबी के घर वालों कि तुमसे हर नापाकी दूर करके तुम्हें साफ सुथरा कर दे। फरमाया अल्लाह तो यही चाहता है कि तुमसे हर नापाकी दूर करके तुम्हें, पीछे किसका जिक्र हो रहा था? अज़वाजे मुतहरात का, नबी पाक अलैहिस्सलाम की। तो ये जिक्र ही, ये आयत तज़किरा ही अज़वाज के तज़किरे में आया। बहुत सारे लोग कहते हैं अहले बैत में बीवियां शामिल ही नहीं, ये सिर्फ हुजूर अलैहिस्सलाम के वो अहले बैत हैं जो हजरत अली, सैयदा फातिमा और उनकी औलाद है। और खुदा के बंदे, जब आपसे पूछा जाता है घर वालों का क्या हाल है तो बीवियां मुराद होती हैं कि नहीं? जब पूछा जाता है कि घर वालों का क्या हाल है, सिर्फ बच्चे मुराद होते हैं कि बीवी भी मुराद होती है? तो ये अजीब फलसफा है कि यहाँ लोग क्या करते हैं, कहते हैं सिर्फ अहले बैत से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औलाद मुराद है, बीवियां मुराद नहीं। तो ये सिरे से बात ही दुरुस्त नहीं है। जब अहले बैत की बात होगी तो हुजूर की सारी अज़वाज अहले बैत में शामिल, ये समझ ले बात, क्योंकि यहाँ तज़किरा ही अज़वाज मुतहरात का चला आ रहा है। फिर इससे आगे आयत नंबर 35 में मोमिन मर्दों और औरतों की इकट्ठी सिफात का बयान है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मोमिन मर्द इताअत शार होते हैं, सदाकत शार होते हैं, सब्र और रज़ा का पैकर होते हैं। उनके दिल अल्लाह के हुजूर इज्ज़ और तवाज़ु के खूगर होते हैं। वो सदकात देने वाले होते हैं, रोजेदार होते हैं, अपनी हया और इज्जत की हिफाजत करने वाले होते हैं, और अल्लाह का कसरत से जिक्र करने वाले होते हैं। और उनके लिए अल्लाह ने बख्शीश और अजरे अजीम की नेमतें तैयार की हुई। फिर आयत नंबर 36 में फरमाया ना किसी मोमिन मर्द और ना किसी मोमिन औरत के लिए ये जायज है कि जब अल्लाह और उसका रसूल को फैसला फरमा दे तो इनके लिए अपने इस काम में कोई इख्तियार रह जाए। इस आयत की थोड़ी तफसीर जरूरी है, इसकी थोड़ी तफसीर कर देता हूं। हुआ ये था कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने एक गुलाम के साथ अपनी एक अजीजा जो हुजूर की रिश्तेदार बनती थी, हजरत ज़ैनब बिन्त जहश, उनका निकाह करना चाहा, पैगामे निकाह भेजा। उन्होंने कहा जी हम कुरैशी खानदान से हैं और ये गुलाम है, तो इसको कैसे रिश्ता दे दें? हालांकि हुजूर ने पैगाम भेजा था, इतने बड़े हम हो के तो एक गुलाम को रिश्ता दे दे। तो अल्लाह ने हुक्म दे दिया, फरमाया जब रब रसूल हुक्म दे तो तुम्हें इख्तियार ही कोई नहीं। और जब ये आयत नाजिल हुई तो वो हजरत ज़ैनब बिन्त जहश के घर वाले खुद हाजिर हुए। अर्ज की हुजूर जहां आपका दिल करता है आप बच्ची का रिश्ता फरमा दें, हम अल्लाह रसूल के हुक्म के आगे बात नहीं कर सकते। आज भी आप देख लें, बरादरी पहले और दीन माज़अल्लाह बाद में। बरादरी पहले, भाई शादी पे कोई बेहुदा हरकत ना करना तो कहते मेरी बरादरी नहीं मानती। ये बड़ा खतरनाक जुमला है। यानी एक तरफ नबी पाक की शरीयत और दूसरी जानब बरादरी।
تو یہ مطلب آپ اندازہ کر لیں کہ یہ بات کہاں تک جاتی. آپ نے اس میں سے اختیار کسے کیا؟ ہماری برادری وہی ہے جس برادری میں حضرت بلال حبشی شامل ہے، حضرت صہیب رومی اور عمار یاسر شامل. وہ ہماری برادری ہے، ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے. اللہ توفیق عطا فرمائے. پھر اس سے آگے آیت نمبر 37 سے یہ مسئلہ بیان ہوا ہے کہ جو منہ بولا بیٹا ہے وہ حقیقی بیٹے کے حکم میں نہیں ہوتا. وہ حقیقی بیٹے کے حکم میں نہیں ہوتا. وہ میں پیچھے بھی بتا چکا ہوں. ہوا یہ تھا کہ ایک منہ بولے بیٹے نے طلاق دی تھی، تو نبی کریم علیہ السلام کے وہ منہ بولے بیٹے تھے، تو ان کی زوجہ سے حضور نے نکاح کرنا چاہا. لوگوں نے کہا کہ یہ تو یہ والا معاملہ ہے، تو فرمایا وہ جو منہ بولا بیٹا ہے وہ منہ بولا بیٹا ہی ہوتا ہے. مجھ سے ایک دفعہ ایک دوست نے سوال پوچھا تھا کہ منہ بولی جو بہن ہوتی ہے تو بھئی وہ غیر محرم ہوتی ہے. منہ بولی بہن غیر، منہ بولی ماں جو ہوتی ہے نا، ایک تو یہ ہے کہ وہ کہلا کی عمر کو پہنچ جائے، اس نے بچہ چھوٹا سا لے کے پالا ہو، وہ معاملہ اور ہے. لیکن ہمارے ہاں جس طرح رشتے نہیں بن جاتے، جو اصل بہن ہوتی ہے اس کا پتہ ہی کوئی نہیں. اور بھائی جس کو اللہ رسول نے تیری بہن بنایا تجھے وہ پسند کیوں نہیں؟ اور جس کو رب کریم نے تیرے لیے رشتہ بنایا ہے تجھے وہ رشتہ قبول کیوں نہیں؟ اللہ تبارک و تعالی حقیقی مفہوم کی طرف ہماری توجہ لگائے، اسی میں ہمارا فائدہ ہے. تو پھر اسی طرح آیت نمبر 40 میں اللہ تبارک و تعالی نے وہ عظیم بات ارشاد فرمائی جس کی طرف امت کی توجہ ہونا بڑی ضروری ہے. فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں، ہاں اللہ کے رسول ہیں اور نبوت کو ختم کرنے والے ہیں، خاتم النبیین ہیں. حضور نے فرمایا میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی ضرورت بھی کوئی نہیں، اس لیے کہ میرے نبی نے کمی چھوڑی کوئی نہیں، ضرورت ہی کوئی نہیں، حاجت ہی کوئی نہیں، ضرورت ہی کوئی نہیں. بلا وجہ بعض لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے روٹی پیٹ بھر کے کھانے کو نہیں ملتی تو نبوت کا دعویٰ کر دیتے. اور عجیب و غریب قسم کے لوگ ہیں جو میدان میں آ نکلتے ہیں، اور مجھے تو ان لوگوں کی سمجھ نہیں آتی جو دلیلیں پوچھتے ہیں اور پھر بعد میں کہانیاں سناتے ہیں. تو بھئی حضور آخری نبی ہیں، رسول کریم کے بعد کوئی نبی آ سکتا؟ ایک بات کو سمجھیں، حضور کا تاج ہے ختم نبوت، یہ نبی پاک کی نشست ہے ختم نبوت. یعنی نبی ختم ہو گئے تو آخری نشست پہ حضور بیٹھے ہیں. تو اب جو کہتا ہے کہ میں نے بھی بیٹھنا ہے تو بے ادبی کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ اس لیے قادیانی اتنے برے ہیں، ان سے مسلمان اس لیے بیزار رہتے ہیں کہ وہ بہت بڑی بے ادبی کرتے ہیں. وہ نبی کریم علیہ السلام کے بعد کسی کو ذلی اور کسی کو بروزی نبی مانتے ہیں. بھائی رسول کریم پر نبوت ختم ہو گئی اور نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں میرے بعد کوئی نبی. فرمایا اگر کوئی ہو سکتا ہوتا نا تو خطاب کا بیٹا عمر ہوتا، جن میں صفتیں ہیں، لیکن جو ہو سکتے تھے جب وہ نہیں ہوئے. جو ہو سکتے تھے تو ایک کانا آدمی، وہ کانا تھا مرزا، ایک آنکھ سے کانا تھا اور عجیب اس کے باتیں تھیں، بڑے بڑے عجیب اس کو امراض تھے. اس نے اٹھ کے دعویٰ کر دیا. تو بڑے بڑے عجیب لوگ ہیں نا، ماننے والے تو شیطان کو بھی مانتے جاتے ہیں، معاذ ماننے والے تو سب کو مل جاتے. اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ حق پر استقامت عطا فرمائے. پھر اس سے آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ اور صفات کا بیان ہے. اللہ کریم نے فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. اے محبوب بے شک ہم نے آپ کو بھیجا ہے گواہ بنا کر، خوشخبری دینے والا بنا کر، ڈر سنانے والا بنا کر، وداعیا الی اللہ باذنہ، اور ہم نے آپ کو اللہ کی طرف بلانے والا بنا کے بھیجا ہے، وہ بھی اللہ کے حکم سے، وسراجا منیرا، اور ہم نے آپ کو چمکتا ہوا آفتاب بنا کے بھیجا ہے. تو نبی کریم علیہ السلام کو اللہ نے یہ صفات عطا فرمائی ہے، شانیں عطا فرمائی ہیں. ایک بات آپ یہاں رک کے ذرا سوچئے گا، کچھ لوگ کہتے ہیں جی شان مصطفیٰ کا جلسہ کرنے کی کیا ضرورت؟
मिराज मुस्तफ़ा, मिलाद मुस्तफ़ा, आप सीधा सीधा नमाज रोजे की बात बताएं, शान बयान करना क्यों जरूरी है? ये बहुत बड़ा मसला है। बाज लोग कहते हैं जी आप सीधा सीधा कहें कि हुजूर ने फरमाया, सच बोलो, खरी बात करो और दयानंदारी। ये आप क्या, हुजूर शान बड़ी थी, अजमत बड़ी थी, तो भाई इन आयात में अल्लाह क्या बयान कर रहा है? का मेरा महबूब नजीर भी है, बशीर भी है, सिराज मुनीर भी है। ये सारी सिफतें अल्लाह ने कुरान में बयान की, और एक जगह पे नहीं, दर्जनों जगह पे वाज़े आयात में। वैसे तो सारा ही कुरान हुजूर की तारीफ है, और ये मैं नहीं कह रहा, ये हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती, काना खुलुकुहुल कुरान, फरमाया अगर तुमने हुजूर अलैहिस्सलाम के अखलाक देखने हो तो कुरान पढ़ लो। तो इसलिए ये अजमतों और शानों का बयान ये तरीका है, ये मुसलमान की रूह की ग़िज़ा है। अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। फिर आयत नंबर 53 से नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह के आदाब बयान हुए कि बगैर इजाजत नबी के घर में दाखिल ना हो। दावत ताम हो तो खाना खा के मुंतशिर हो जाओ। खाना खा लिया तो अब हुआ ये कि हुजूर ने दावत पकाई कुछ सहाबा की, तो खाना खा के बैठ गए गपशप करने के लिए। तो महबूब करीम ने एक दो दफा देखा कि अब ये जाएं, हुजूर ने आराम करना था, लेकिन कुछ लोग बैठ गए। तो अल्लाह करीम ने फरमाया जब खा लिया है ना, अब जाओ मुंतशिर हो जाओ। वो या रब करीम अपने महबूब के दरबार के आदाब बयान फरमाता है, अल्लाह बयान फरमाता है। अल्लाह अकबर। नबी की बीवियों से कोई चीज मांगो तो पर्दे के पीछे से मांगो। नबी की बीवियों से आपकी रहलत के बाद दायमी तौर पर मुसलमानों का निकाह ममनू है। अपने किसी भी अमल से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ न दो। आयत नंबर 9 से 13 तक एक बार फिर अल्लाह ताला की कुदरत के तहत बारिश के निजाम का जिक्र है। इंसान को इसके जोहरे तख्लीक की तरफ मुतवज्जे किया गया ताकि सरकशी का शिकार ना हो, और वो ये कि मादा के पेट में हमल को भी अल्लाह जानता है, और ये कि किसकी उम्र में दराजी है या किसकी उम्र में कमी है, वो सब अल्लाह ने किताब तकदीर में लिख दिया है। आयत नंबर 12 से फरमाया कि मीठे और खारे पानी के समुंदर बराबर नहीं होते। मीठे और खारे पानी के समुंदर बराबर नहीं होते, लेकिन फरमाया सब समुद्रों से तुम्हें मछली का ताजा गोश्त मिलता है, पानी जैसा भी, और तुम उनसे पहनने के जेवर भी निकालते हो, और कश्तियां पानी को चीरती हुई चली जाती हैं। निजाम लैलो नहार और शम्सो कमर उसी के हुक्म के ताबे, उसी के हुक्म के। ये चांद सूरज अगर किसी इंसान के कब्जे में होते तो कब से इख्तलाफ हो गया होता। कोई कहता उधर से निकल, कोई कहता कम से कम जो हुकूमत बदलती वो तो जरूर बदलती एक दफा, ये पिछले लाया है, लिहाजा माज़अल्लाह हम नहीं चलने देंगे। तो अल्लाह ने फरमाया ये अल्लाह के ताबे, रात दिन का आना भी अल्लाह के, और निजाम शम्सो कमर भी अल्लाह के। आज नंबर 18 में बताया कि कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा, यानी हर एक को अपने अपने अमल का जवाब देना होगा, और जो तज़किया और तकवा इख्तियार करेगा तो उसका फायदा उसी को पहुंचेगा। फिर फरमाया अंधा और देखने वाला, जुल्मत और नूर, साया और धूप, जिंदा और मुर्दा लोग बराबर हो सकते नहीं। यहाँ कुफार और मुनकिरीन को अंधे, जुल्मत, धूप और मुर्दे से तशबीह दी गई, और गोया अल्लाह करीम ने अहले ईमान को आंखों वाला कहा, नूर वाला कहा, साए वाला कहा, और फरमाया ये हैं वो जो जिंदा है। काफिर जिंदा रह के भी जिंदा, इकबाल ने कहा था जिंदगी जिंदा दिली का नाम है, और मुर्दा दिल क्या खाक जिया करते। तो दिल जिंदा हो तो फिर हर शय। एक दानिशवर का एक कौल है, वो कहा करते थे रिश्ते एहसास के होते, रिश्ते और एहसास ना हो तो फिर रिश्ते भी। आपको पता है ना, बहन का अगर ख्याल आ गया तो फिर बहन है, लेकिन अगर भाई कहे कि नहीं जी मेरे बहनोई ने ज़ाहिर बड़े किए हैं पैसे, वो तो सारा उस खानदान को चला जाएगा, तो मैं बहन के बच्चों से, तो ये एहसास खत्म हो गया। तो फरमाया कि ये जिंदा रहता है, जो मोमिन होता है मोमिन जिंदा होता है, काफिर मुर्दा होता है, इसलिए कि उसका दिल मुर्दा होता है। अल्लाह ताला ने इन आयात में ये भी बताया कि
حجت الہیہ قائم کرنے کے لیے ہر قوم کی طرف نذیر یعنی روشن دلائل اور الہامی کتابیں دے کے نبی اور رسول بھیجے گئے، لیکن ہر دور میں پیغام حق کو جھٹلانے والے موجود رہے۔ آیت نمبر 27 میں فرمایا کہ ایک پانی سے مختلف رنگوں کے پھلوں، ایک ہی پہاڑی سلسلے سے مختلف رنگوں کے پہاڑ، ایک نوع انسانی سے مختلف رنگوں کے لوگ اور چار پایوں اور جانوروں کو مختلف رنگوں میں پیدا کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی دلیل ہے۔ ایک باپ کے 4 بیٹے ہوتے ہیں، چاروں کی شکلیں علیحدہ ہوتی ہیں۔ یہ نا مسل پہ غور نہیں نہ کرتے، ورنہ فوراً بندہ کیا اٹھتا ہے کہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ۔ آپ غور کریں، ہر بندے یہ چیزیں لوگ بناتے ہیں نا جی، اس میں اتنی ڈال دو، اس میں اتنی ڈال دو، اتنی، تو ایک طرح کی چیزیں بنتی جاتی ہیں، ایک کی طرح۔ کوئی بھی چیز جو انسان بناتا ہے، چمچ ہے، برتن ہے، تو ایک کی طرح کا بناتا ہے۔ اللہ کریم کی تخلیق کا کمال یہ ہے کہ ناک ہر بندے کی ایک ہے، آنکھیں 2 ہیں، کان 2 ہونٹ سب کے ہیں نا، اور چہرے مختلف ہیں۔ سمجھتے ہیں آپ بات؟ یعنی وہی چیزیں اللہ تعالیٰ نے دیں جو سب کو دیں، اور اس کے باوجود چہرے مختلف ہیں۔ تو ماننا پڑے گا کہ جو بنانے والا ہے وہ بڑی شان والا ہے، جو بنانے والا ہے وہ بڑی شانوں والا ہے۔ جو وہ بنا سکتا ہے دوسرا کوئی نہیں بنا سکتا۔ آیت نمبر 28 میں بتایا کہ جو علماء ربانیین ہیں نا، ان کے دلوں میں اللہ کی خشیت ہوتی ہے۔ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، یہ مسئلہ تھوڑا ضرور سن لیں۔ فرمایا اللہ کے بندوں میں سے اللہ سے وہ ڈرتے ہیں جن کے پاس علم ہے۔ ایک لفظ کبھی کبھی ہم کہتے ہیں، لڑائی ہو جائے نا تو کہتے ہیں تو میں نے جانتا نہیں، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تو میں نو کہتے ہیں نا کچھ لوگ، تو میں نو، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ تو میرے سے لڑائی کر رہا ہے، تو میری طاقت نہیں جانتا، میرے تعلقات نہیں جانتا، یہ ترجمہ اس کا۔ تو میری دولت کو نہیں جانتا، میں کتنے لوگ میرے ہیں چاہنے والے، پیار کرنے والے، یا میرے خاندان والے تو جان، یہ مطلب ہوتا ہے کہ تو مجھے جانتا۔ جو جانتا ہوتا ہے وہ ڈرتا ہے، جو نہیں جانتا وہ ایسے ہوتا ہے۔ جو بندہ رب کو جانتا نہیں نا وہ نہیں ڈرتا، اور جو جان لیتا ہے نا وہ ڈرتا ہے۔ پتہ چل جاتا ہے کتنی قدرتوں والا ہے۔ میرے رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا، میں تم سب سے بڑھ کر رب کو جانتا ہوں، اور میں تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں۔ اس لیے زیادہ باتیں کرنے والا عالم نہیں ہوتا، اللہ سے زیادہ ڈرنے والا عالم ہوتا ہے۔ جو بندہ کہتا ہے میں کسی کو بولنے نہیں دیتا، میں بڑی کہانیاں سناتا ہوں، تو یہ علم کی علامت نہیں۔ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، اللہ کے بندوں میں سے جو عالم ہیں وہ اللہ سے ڈرتے ہیں۔ اگر تو زیادہ ڈرتا ہے تو بڑا عالم ہے، اگر تو نہیں ڈرتا پھر تو ان پڑھ ہے۔ یہ تو اپنے آپ سے پوچھ لے۔ اب لوگ کہتے ہیں جو جری ہو جائے، جو بے دریغ بولے وہ عالم ہے۔ نہ بھائی، جو سوچ سوچ کے بولے، جو ڈر ڈر کے بولے، جو احتیاط سے بولے، اصل عالم وہی ہوتا ہے۔ اللہ توفیق عطا فرمائے۔ آیت نمبر 32 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی برگزیدہ اور چنیدہ اور نیکی کے کاموں میں سبقت کرنے والے فرما کر جنت کی ان نعمتوں کا ذکر فرمایا جو اللہ تعالیٰ نے ان صالح بندوں کے لیے تیار کی ہوئی۔ پھر آیت نمبر 40 میں مشرکوں کے معبودان باطلہ کا ذکر ہے۔ آیت نمبر 41 سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں اور زمینوں کو اپنے مرکز سے ہٹنے نہیں دیتا، اور اگر وہ اپنے مرکز سے ہٹ جائیں تو اللہ کے سوا کوئی دوبارہ ان کو اپنی جگہ پہ قائم کرنے والا نہیں ہے۔ آیت نمبر 45 میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کی بدعمالیوں کی وجہ سے ان کی گرفت فرماتا تو روئے زمین پر کوئی جاندار زندہ نہ ہوتا۔ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے ان کو پکڑتا تو پھر کوئی موجود مر گئے ہوتے، سارے ختم ہو گئے ہوتے۔